अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस एपिसोड के शुरुआत में हम देखते हैं जंगल में उरहान शहनशाह और सिपाहियों के साथ मौजूद होता है और शहनशाह से कहता है, शहनशाह साहब किले की दाईं तरफ आपके पास होगी और दूसरी तरफ औची साहब के पास होगी। बुरहान साहब जेर को चाहिए साहब, हम सामने दरवाजे को धकेलेंगे, हम अपनी तवज्जो मबजूल करवाएंगे ताकि शहनशाह साहब और औची साहब किले को अंदर से फतह कर सकें। इसलिए में कारा खलील तैमूर बोगा के साथ वहां पहुंचता है और कहता है, हुजूर हमने दूर से किले का मुशाहिदा किया है, दरवाजे खुले हैं, आसपास कोई नजर नहीं आ रहा। शहनशाह उरहान से कहता है, उरहान साहब ये एक जाल है, हमें रुककर सोचना चाहिए, हमें ऐसी शिकस्त का सामना नहीं करना चाहिए जैसे हमें बोरसा में हुई थी, हमारे सिपाही शोलों में जल रहे थे। कारा खलील कहता है, शहनशाह साहब फसीलों पर कोई नहीं था। तो शहनशाह कहता है, ये बात मुझे और भी ज्यादा खौफजदा कर रही है। उरहान कहता है, अंदर जो भी हमारा इंतजार कर रहा है हम जाके उनका मुकाबला करेंगे, उन पर हर किस रहम ना खाओ जो तुम पर कभी रहम नहीं खाएंगे, मत बोलो कि तुम्हारे लोगों के साथ क्या किया गया। ये कहते साथ ही उरहान घोड़े को दौड़ा देता है तो सब के सब उसके पीछे जाते हैं। जंगल से घोड़े पर सवार फ्लावियोस आगे बढ़ रहा होता है कि कुछ मशकूक चीजें देख के रुक जाता है। वो एकदम घोड़े से उतरता है और उसी तरफ देखता ही चला जाता है। वो चुप के सारी सूरत हाल का जायजा लेता है। डेफनी भी उसका ताकुब कर रही होती है। इसलिए में फातिमा और यगीत वहां से गुजरते हैं। फातिमा को आता और हमलावरों को देखकर फ्लावियोस बहुत परेशान हो जाता है। उसके मुंह से बेसाख्ता निकलता है, फातिमा। ये कहते साथ वो तेजी से आगे बढ़ता है। डेफनी उसका पीछा जारी रखती है। आगे बढ़ते हुए यगीत फातिमा से कहता है, जब हम पहली बार कबीले में आए थे तो आप मुख्तलिफ थी। फातिमा उससे कहती है, तब मैं छोटी थी, हम सभी छोटे थे। यगीत कहता है, ऐसा है मगर आप हमेशा मुस्कुराती रहती थी, मैं जब भी आपको देखता आप हंस रही होती थी और आप बातें भी बहुत करती थी। फातिमा कहती है, लोग बदल जाते हैं, हम सब बड़े हो जाते हैं। यगीत कहता है, बिल्कुल ऐसा ही है, मैं देखता हूँ कि आप अब भी कभी कभी मुस्कुराती हैं, बिल्कुल पहले की तरह। मेरा ख्याल है कि आपको हमेशा मुस्कुराना चाहिए फातिमा खातून। फातिमा कहती है, यगीत साहब मैं दोबारा मुस्कुरा सकती हूँ, लेकिन मैं ऐसा तब करूंगी जब मेरा दिल चाहेगा। यगीत कहता है, मैं जानता हूँ कोई आपसे वो काम नहीं करवा सकता जो आप ना करना चाहें, लेकिन मैं मुतजस्सिस हूँ, हमें जवाब देने के लिए आपको कितना वक्त दरकार है। इसलिए हमें तीर सामने वाले सिपाहियों को आ लगते हैं। तीर मारने वाले मोहब्बत सुरमा होते हैं। ये देखकर यगीत चिल्लाते हुए कहता है, सिपाहियों अपनी अपनी जगह संभालो। सब एकदम घोड़े छोड़ देते हैं और उन्हें घेर लिया जाता है। ये देखकर यगीत फातिमा से कहता है, फातिमा खातून आप भाग जाएं, मैं इन्हें रोकूंगा। जवाब में फातिमा कहती है, मैं अपनों को पीछे नहीं छोड़ती, चलो शाबाश। ये कहते और सुनते साथ ही वो दोनों मुकाबला करने लग जाते हैं, मगर हमलावरों की तादाद काफी ज्यादा होती है। यगीत एक साथ कईयों को जहन्नुम वासिल कर देता है। वो अपने चारों अतराफ जबरदस्त अंदाज में तलवार घुमाता है, मगर उसकी नजरें मुसलसल फातिमा पे भी होती हैं, जिसे अगले ही पल दबोच लिया जाता है और यगीत से कहा जाता है कि हथियार डाल दो। ये देखकर यगीत कहता है, ठीक है इसे छोड़ दो। ये कहते साथ ही यगीत हथियार डाल देता है और उसे भी दबोच लिया जाता है। झाड़ियों में छुपा फ्लावियोस से सारा मंजर देख रहा होता है। एक हमलावर यगीत से पूछता है, तुम कौन हो? तो यगीत उससे कहता है, मैं शहनशाह सरदार का बेटा यगीत हूँ। हमलावर उससे कहता है, बहुत खूब, तुम हमारे काम आ सकते हो। उस्मान की बेटी और शहनशाह का बेटा हमारे पास है, मैं जाकर हेक्टर को इतला देता हूँ। ये कहते साथ ही एक सिपाही चला जाता है। बाकी हमलावर उन दोनों को लेकर आगे बढ़ते हैं तो फ्लावियोस भी उनका पीछा जारी रखता है। उधर अरमाडीज किले के सामने उरहान एक बड़े लश्कर के साथ मौजूद होता है, मगर किले के दरवाजे खुले और किला बिल्कुल वीरान होता है। अंदर से धुआं उठ रहा होता है। बहुत देर तक इंतजार करने के बाद उरहान तलवार निकालता है और किले की जानिब बढ़ता है। उरहान के पीछे पीछे उसके जांबाज भी किले में दाखिल होते हैं, मगर वहां भी उन्हें कोई दिखाई नहीं देता। उरहान घोड़े से उतरता है और कहता है, हर तरफ फैल जाओ। ये सुनते साथ ही सब फैल जाते हैं। आसमान पे गिद्ध उड़ रहे होते हैं। हर तरफ छानबीन की जाती है, मगर सन्नाटा और बस सिर्फ सन्नाटा। उरहान भी इस सूरत हाल से काफी ज्यादा परेशान होता है। वो मुहतात अंदाज में आगे बढ़ता है। जंगल में हेक्टर का सिपाही यगीत पे टूट पड़ता है। फातिमा और यगीत दोनों बंदे होते हैं। फातिमा चिल्लाते हुए कहती है, छोड़ दो इसे, छोड़ दो। यगीत कहता है, तुम कुछ भी नहीं कर सकते गद्दारो, तुम्हारा जोर तभी चलता है जब मैं बंदा हुआ हूँ, मुझे खोलो और फिर मुकाबला करो। कमांडर कहता है, तुम बहुत बातें करते हो, लेकिन मैं तुम्हें खामोश करवाना खूब जानता हूँ। ये कहते साथ ही वो उस पर टूट पड़ता है। वो इतने ज्यादा मुक्के बरसाता है कि यगीत बिल्कुल निढाल हो जाता है। फातिमा परेशान होते हुए कहती है, यगीत आंखें खोलो। कमांडर फातिमा की जानिब बढ़ते हुए तलवार उस पर तानता है और कहता है, अपनी जबान बंद रखो वरना मैं तुम्हें खामोश करवाना जानता हूँ। ये देख के फ्लावियोस को बहुत गुस्सा आता है और वो आगे बढ़ते हुए कहता है, हाथ मत लगाना इसे। ये कहते साथ ही फ्लावियोस अपना चोगा उतार फेंकता है। फ्लावियोस को देखते हुए फातिमा परेशान होते हुए कहती है, अचोरा। कमांडर एकदम से भागते हुए फ्लावियोस पे हमला करता है, मगर फ्लावियोस उसे पहले ही वार में काट डालता है। फ्लावियोस की फुर्ती देख के फातिमा की आंखें खुली की खुली रह जाती हैं।
ایک کے بعद دوسرا اور دوسرے کے بعد تیسرا فلاویوس سب کو گاجر مولی کی طرح کاٹ رہا ہوتا ہے۔ فاطمہ حیران و پریشان ہوتی ہے کہ تاجر کی اس قدر پھرتی اور مہارت کیسے۔ سب کو مارنے کے بعد فلاویوس تیزی سے فاطمہ کے پاس آتا ہے اور اس کی رسیاں کھولنے لگ جاتا ہے۔ فاطمہ کہتی ہے تم تو تاجر تھے نا، بدل تو نہیں سکتے، ایسے کیسے لڑ رہی ہو؟ یہ سن کے فلاویوس کو بہت غصہ آتا ہے اور وہ کہتا ہے میں تمہیں مشکل میں دیکھتا ہوں تو میری عقل کام کر جاتی ہے۔ زخمی کمانڈر کو اٹھتا ہوا دیکھ کر فاطمہ کہتی ہے اکچورا وہ نہیں مرا۔ یہ سنتے ساتھ ہی فلاویوس آگے بڑھتا ہے اور تلوار اس کے پیٹ میں گھوم دیتا ہے۔ مزید سپاہی آ جاتے ہیں اور فاطمہ فلاویوس سے کہتی ہے مزید آ رہے ہیں۔ ہیکٹر کے مزید 2 سپاہی حملہ کرتے ہیں تو فلاویوس ان کے ساتھ نمٹنا شروع ہو جاتا ہے۔ فلاویوس کی تلوار گر جاتی ہے مگر فلاویوس بڑی طاقت سے ان کی بازو پکڑ لیتا ہے۔ فاطمہ بھی خود کو کھولنے کی کوشش کرتی ہے۔ ارماڈیس قلعے کا چپا چپا چھانا جا رہا ہوتا ہے۔ آگے بڑھتے بڑھتے ایک طرف سے آوازیں آتی ہیں خدا یہی چاہتا ہے، خدا یہی چاہتا ہے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ ہیکٹر کا بونا ساتھی ایک طرف سے آگے بڑھ رہا ہوتا ہے۔ وہ کچھ دیر رکتا ہے اور ایک دم سے بھاگ پڑتا ہے۔ اورحان اور اس کے ساتھی اس کا تعاقب کرتے ہیں۔ ہیکٹر کا بونا ساتھی انہیں ایک طرف کھینچ رہا ہوتا ہے۔ وہ خنجر پھینکتا ہے اور پھر ایک طرف بھاگ پڑتا ہے۔ اورحان خنجر اٹھا کے دیکھتا ہے تو خلیل آ کر کہتا ہے وہ غائب ہو گیا ہے۔ اورحان پریشان ہوتے ہوئے کہتا ہے یہ خنجر فاطمہ کا ہے، تم لوگ یہاں انتظار کرو۔ یہ کہتے ساتھ ہی اورحان آگے بڑھتا ہے۔ شاہنشاہ اور اوچی بھی دوسری طرف سے آگے بڑھ رہے ہوتے ہیں۔ شاہنشاہ کو وہاں خون سے لت پت یگید کی تلوار ملتی ہے۔ وہ پریشان ہوتے ہوئے کہتا ہے میرے بیٹے یہ میرے یگید کی تلوار ہے۔ وہ پریشانی کے عالم میں آگے بڑھتا ہے۔ جنگل میں فلاویوس نے ان دونوں کے بازو اب بھی پکڑے ہوتے ہیں۔ تینوں کے درمیان خوب زور آزمائی ہوتی ہے مگر اسی لمحے سامنے سے ایک اور آ رہا ہوتا ہے۔ اسے دیکھ کر فاطمہ بہت پریشان ہو جاتی ہے۔ وہ بھاگتا بھاگتا تلوار فلاویوس کے جسم میں گاڑ دیتا ہے۔ یہ دیکھ کے فاطمہ چلا اٹھتی ہے آگ چورا۔ ارماڈیس میں اورحان آگے بڑھ رہا ہے کہ اسی لمحے ایک طرف سے شاہنشاہ اور اوچی بھی وہاں پہنچ جاتے ہیں اور شاہنشاہ کہتا ہے میرے بیٹے کو لے گئے۔ اورحان سامنے سفید کپڑے پہ لگے ہوئے خون کو دیکھتا ہے اور بوجھل قدموں کے ساتھ پاس جا کر کہتا ہے اے میرے اللہ مجھے آزمائش میں نہ ڈالنا۔ اورحان کپڑا ہٹاتا ہے تو نیچے ایک بوڑھے کی لاش ہوتی ہے اور یہ بوڑھا ساروس ہے۔ اورحان سکھ کا سانس لیتا ہے کہ یہ فاطمہ یا یگید نہیں ہے۔ اس لمحے ہیکٹر اپنے بونے کے ساتھ سامنے آتا ہے اور کہتا ہے بورسا کی حفاظت نہ کر سکنے والے ایک گناہگار تکفور کی لاش اور میرے سامنے خود کو ریاست سمجھنے والے ایک سردار اور اپنی اولاد کی حفاظت نہ کر سکنے والا ایک لاچار باپ ہے۔ شاہنشاہ غصے سے پوچھتا ہے کون ہو تم اور کیا چاہتے ہو؟ وہ آگے بڑھتے ہی ہیں کہ تیر ان کے سامنے آ لگتے ہیں۔ ادھر ادھر دیکھنے کے باوجود انہیں کوئی نظر نہیں آتا۔ ہیکٹر کہتا ہے میں خدا کا ہاتھ ہوں نعوذ باللہ، اور یہاں تمہارا کوئی حکم نہیں چلتا۔ اورحان کیا تم خوف کو پہچانتے ہو؟ جواب میں اورحان کہتا ہے خوف ہمارا کیا بگاڑ لے گا، ہم موت کے ساتھ چلتے ہیں۔ ہیکٹر کہتا ہے موت تو خوف سے نجات ہے، خوف اپنی اولاد کی فکر کرنا ہے، اس نادیدہ احساس کا اندر سے نوچنا اور ٹکڑے ٹکڑے کرنا ہے۔ اگر تم بھی دیکھنا چاہتے ہو کہ خوف کسے کہتے ہیں تو شاہنشاہ کے چہرے کو دیکھو۔ جب ایک سردار واقعی شکست کھا جاتا ہے تو وہ ایسے ہی دیکھتا ہے۔ اور تم اورحان اپنی بہن کی فکر کر رہے ہو کہ وہ زندہ ہے یا نہیں؟ اورحان پوچھتا ہے کیا چاہتے ہو؟ ہیکٹر کہتا ہے آخرکار تم نے درست سوال پوچھا، بورسا اب میرے ہاتھوں میں ہے اورحان، میں نے تمہارا خواب چرا لیا ہے اور تم زندہ یا مردہ شہنشاہ کو میرے پاس لاؤ گے۔ اورحان کہتا ہے جس شہنشاہ کو تم نے مار دیا اس سے مدد کی امید رکھتے ہو ہاں؟ ہیکٹر کہتا ہے میرے ساتھ دماغی کھیل مت کھیلو اورحان، مجھے تم شکست نہیں دے سکتے کیونکہ میں نے حفظ کر رکھا ہے کہ تم کس چیز سے برباد ہوگے۔ تم شہنشاہ کو میرے قدموں میں لاؤ گے ورنہ میں صرف فاطمہ اور یگید کی موت پر نہیں ٹھہروں گا، تمہارا پورا خاندان موت کے اس سر چہرے سے روبرو ہوگا۔ یہ کہتے ساتھ ہی ہیکٹر ان کے سامنے ایک گولا پھینک دیتا ہے۔ وہ تینوں بمشکل بچتے ہیں اور پیچھے ایک زوردار دھماکہ ہوتا ہے، دھواں پھیلتا ہے اور واپس جب چھڑتا ہے تو وہاں سے ہیکٹر جا چکا ہوتا ہے۔ ان تینوں کی نظریں مسلسل ہیکٹر کو تلاش کر رہی ہوتی ہیں اور ناظرین ایپیسوڈ بھی اختتام پذیر ہو جاتی ہے۔ انشاءاللہ آج سے جو نیکسٹ ایپیسوڈ کا ٹریلر ہوگا اسے بھی اپلوڈ کیا جائے گا ٹائم ٹریک یوٹیوب چینل پہ۔ ابھی تک ٹریلر ریلیز نہیں کیا گیا تو جیسے ہی ٹریلر آئے گا اسے ایکسپلین کر کے اپلوڈ کر دیا جائے گا ٹائم ٹریک یوٹیوب چینل پہ، جس کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، اور اس کے علاوہ کمیونٹی ٹیب میں ہم پوسٹ کرتے ہیں ہر ایپیسوڈ کے بعد کہ آپ اس ایپیسوڈ کو کتنا رینک کریں گے، تو وہاں پہ بھی آپ 10 میں سے جا کے ایپیسوڈ کو رینک کر سکتے ہیں، 10، 9، 8 یا کمنٹس باکس میں اس سے بھی کم اگر آپ کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں۔ ویسے ہمارے خیال میں پچھلی 2 سے 3 ایپیسوڈ جو ہے وہ ان میں کافی زیادہ بہتری آئی ہے اور دلچسپی بڑھ رہی ہے۔ آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں؟ اپنے رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کر سکتے ہیں۔